तरीन खबरें इंतहाई तरीन खबरें आ रही है। गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन करीब आ रहा है, ज़िमनी इंतखाबात जो है वो करीब आ रहे हैं और अब जो है वो फिर से लोग ऊंचे हथकंडे अपनाने पर जो है वो उतर आए हैं। पहले देखिए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है एक पार्टी के साथ तहरीक इंसाफ ने इत्तेहाद कर लिया। उस पार्टी का जो इंतखाबी निशान था वो पोलो मैन था। पोलो अब जानते होंगे ये गिलगित बल्तिस्तान और चतराल के मशहूर खेल है। तो पोलो मैन का वो निशान उन लोगों ने उनसे छीन लिया और अब फिर से वहां जो है किसी को मतलब जो है ट्रक दी है, किसी को ट्रैक्टर दिया है, किसी को क्या मुख्तलिफ निशानात पर तहरीक इंसाफ के लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम अब जो है ना वो होशियार हो चुकी है। पाकिस्तानी अवाम के अंदर शऊर पैदा हो चुका है, चाहे वो जो है पढ़े लिखे लोग हो चाहे वो अनपढ़ लोग हो, तमाम तर लोग जो है अब समझते हैं कि कौन सा निशान है और तहरीक इंसाफ को वोट डालते हैं। और ये जो है अवाम ने 8 फरवरी को साबित किया था, जब 8 फरवरी के इंतखाबात के अंदर अवाम ने दफा 804 नाफिज कर दी थी और अब फिर से जो है अवाम जो है गिलगित बल्तिस्तान के ज़िमनी इंतखाबात में दफा 804 नाफिज कर देगी। लेकिन इस दफा के जो है ना अपने मैंडेट का भी हिफाजत करना अब जो है अवाम पर बनता है, क्योंकि इस दफा का इंतखाबात इंतहाई तरीन हो चुके हैं। जो कुछ इस मुल्क के अंदर हो रहा है ना, तो इंतखाबात के अंदर अवाम को निकलना होगा, हर शख्स को किरदार अदा करना होगा, हर शख्स को पहले देखिए वोट डालना होगा, फिर अपने वोट की हिफाजत खुद करनी होगी। वोट दूर फेंकना, लिस्ट से गायब कर देना, गिरफ्तारियां, सूबा बदर, पाबंदियां, उम्मीदवार पर के इंतखाबी निशान की चोरियां, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का ऐद है तुम्हें शिकस्त देंगे, जितना दम लगा लो, ये कौम तुम्हें बार बार 8 फरवरी देगी कि जितना भी तुम मतलब दम लगा लो, ये कौम तुम्हें हमेशा 8 फरवरी ही देगी, मतलब 8 फरवरी के जो है ना तर्ज अमल की शिकस्त देगी। ये जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम कह रही है और पूरे पाकिस्तान के अवाम की ये अहद है कि हम जो है ना बार बार तुम लोगों को 8 फरवरी ही देंगे। मतलब 8 फरवरी पर जिस तरह की शिकस्त आपको दी ना, चाहे वो जो है मतलब जो है कौमी सतह के इंतखाबात हो, मतलब या जो है वो मतलब ज़िमनी सतह के इंतखाब, हर एक इंतखाब के अंदर आपको 8 फरवरी ही मिलेगा। और अवाम को देखिए इनकलाब के अंदर उतरना ही होगा, वरना फिर जब तक जो है ना ये हालात रहेंगे तब तक अवाम के वोट की कोई इज्जत नहीं होगी। हमेशा इन लोगों ने देखे नारे लगाए कि वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, लेकिन आज वोट को इज्जत कौन दे रहा है? कोई नहीं दे रहा, क्योंकि आज मुल्क के अंदर जो है ना मुनीर बड़वा का गैर एलानिया मार्शल लॉ नाफिजुल अमल है और इस शख्स ने मुल्क का सत्यानाश कर दिया है, अवाम का जीना हराम कर दिया है। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी का गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में शफाफियत के लिए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट एप्लाइड कोर्ट गिलगित बल्तिस्तान को खत अरसाल, तशवीशनाक सूरत हाल पर अदालती मुदाखलत की दरख्वास्त कि इस वक्त जो है ना वो गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में शफाफियत के लिए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट एप्लाइड कोर्ट गिलगित बल्तिस्तान जो है उसको खत अरसाल हो गया है। ये जो है वज़ीर आला KP सुहेल खान अफरीदी साहब की जानिब से लिखा गया है कि जो है इस इंतखाबात के अंदर जो है शफाफियत यकीनी बनाई जाए, इस इस्तदा की गई है। तशवीशनाक सूरत हाल है इस इंतखाबात के अंदर, इस पर अदालत को मुदाखलत की जो है ना वो दरख्वास्त की, अदालत मुदाखलत कर दे और कानूनी तर्ज अमल से शफाफियत जो है ना वो यकीनी बनाए। क्या कानून की तर्ज अमल से शफाफियत अदालत यकीनी बना पाई? हमें तो नहीं लगता, क्योंकि 26वीं और 27वीं गैर आईनी तरामीमों के बाद पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक बन चुका है और इस वक्त 28वीं की भी तैयारी है, जिसमें तमाम तर इख्तियारात जो है ना वो मुनीर बड़वा के पास चले जाएंगे और मुनीर बड़वा को ये लोग सदर तैनात कर देंगे। सदर के पास देखिए क्या होता है, सदर के पास कुछ महदूद इख्तियारात होते हैं, इससे पहले मैं आपके सामने शेयर कर चुका हूँ। उस महदूद इख्तियारात के तर्जमन से जो है ना सदर फौज का सुप्रीम कमांडर पाकिस्तान के अंदर कहलाया जाता है और अगर सदर चाहे तो आर्मी चीफ को बरतरफ भी कर सकता है। कुछ महदूद इख्तियारात होते हैं लेकिन इंतहाई मजबूत इख्तियारात होते हैं, दूध इख्तियारात होते हैं, इंतहाई मजबूत इख्तियारात होते हैं और ये इख्तियारात अब इस 28वीं गैर आईनी तरमीम के जरिए जो है ना ये लोग जो है वो मतलब मुनीर बड़वा के हवाले करना चाहते हैं और मुनीर बड़वा को ये लोग सदर तैयार करवाना चाहते हैं, मतलब सदर तैयार कराई दिया जाएगा और सदर तैनात करवा दिया जाएगा। तो ये तमाम तर चीज़ें ये लोग करवाना चाहते हैं।
یہ حالت جو ہے وہ اس ملک کے اندر ہو چکی ہے۔ گلگت میں ISF اور یوتھ کے زیادہ سے زیادہ لوگ کو بھیجے تاکہ وہ مساہمت کر سکے اور اپنا مینڈیٹ بچا سکے۔ پنجاب میں جس طرح بلدیاتی الیکشن کروانا چاہ رہے ہیں، میرے خیال سے اس کا بائیکاٹ ہی کرنا چاہیے کہ یہ لوگ جس طرح کا گلگت بلتستان کے اندر الیکشن اب ہو رہا ہے نا، تو اس پر یہ انتخابات کے مطلب جو لسٹ ہے آپ کے سامنے کہ یہ لسٹ آپ گلگت بلتستان کے اندر ہر شخص کو پہنچائے، اور جس طرح کا انتخابات یہ لوگ پنجاب کے اندر کروانا چاہ رہے ہیں نا، تو اس کا مطلب بائیکاٹ ہی بنتا ہے، کیونکہ پنجاب کے اندر تو ایک اور ہی معاملہ ہوتا ہے۔ اس کی وجوہات کیا ہے کہ پنجاب کے اندر اس وقت فرعونیت نافذ ہے اور فرعون کی حکومت ہے اس وقت پنجاب کے اندر مریم نواز ہے، اور مریم نواز کے لیے منیر بڑوا کچھ بھی کر سکتا ہے۔ مریم نواز کو خوش رکھنے کے لیے تمام تر جو ہے نا وہ حدیں پار کر دیتے ہیں۔ کیونکہ مریم نواز جو کچھ کام کرتی ہے ان کے لیے وہ کوئی اور تو نہیں کر سکتا، وہ کام تو مرد نہیں کر سکتے، وہ تو عورت ہی کر سکتی، اور عورت وہ کام کرتی ہے۔ اس پر میں زیادہ نہیں چاہوں گا، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو منیر کے لیے جو کام عورت کرتی ہے وہ تو مرد نہیں کر سکتا، تو اس لیے جو ہے نا وہ مطلب اس لیے وہ تمام تر چیزیں یہ لوگ مطلب مریم نواز کو اس طرح سے دیتے رہتے ہیں۔ یہ مہمان نوازی دنیا بھر میں گلگت بلتستان کے عوام لوگوں کی پہچان تھی۔ جس طرح 4 کروڑ عوام کے نمائندے کو پولیس گاڑی میں ڈال کر صوبہ بدر کیا گیا، یہ صرف تحریک انصاف کی عزت کا مسئلہ نہیں بلکہ پورے گلگت بلتستان کا سر شرم سے جھک گیا۔ ہم خیبر پختونخوا کی 4 کروڑ عوام کے سامنے شرمندہ ہے۔ یہ جس کے حکم پر ہوا بہت غلط ہوا۔ سوچے ہمیں کس طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ خدا را گلگت کو پنجاب سمجھ کر وہ حالت یہاں پیدا نہ کرے۔ ایک طرف فارم 47 پر جیتنے والوں کو پھولوں کے ہار پہنا کر خوش آمدید کیا جا رہا ہے، تو دوسری طرف عوام کے حقیقی نمائندوں کو پولیس کے ڈبوں میں ڈال کر صوبہ بدر کیا جا رہا ہے۔ گلگت بلتستان کا کیا چہرہ آپ دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں؟ عتیق الرحمان، صدر یوتھ ونگ گلگت بلتستان، امیدوار JB2 عتیق پیرزادہ۔ یہ جو ہے ان کی جانب سے کہا گیا عتیق الرحمان، یہ گلگت بلتستان سے صدر یوتھ ونگ تحریک انصافی، ان کی جانب سے کہا گیا کہ جس طرح کے حالات ان لوگوں نے پنجاب کو جو ہے مطلب اندر بنائے نا، میں نے آپ کے سامنے اسی طرز عمل سے یہ لوگ گلگت بلتستان کے اندر بھی کر رہے ہیں، اور گلگت بلتستان سے یہ لوگ تحریک انصاف کے لوگوں کو اٹھا کر جو ہے نا وہ مطلب گاڑیوں کے اندر ڈال رہے اور صوبہ بدر کر رہے، مطلب صوبے سے نکال رہے۔ بے پناہ لوگ یہاں KP سے گئے، پنجاب سے گئے، سندھ سے، مختلف علاقوں سے تحریک انصاف کے رہنما گئے، تو یہ ان کے ساتھ جو رہنما انہیں بھی اٹھا رہے، اور جو مطلب عام عوام ہے جو لوگ یہاں سے گئے ان کو بھی اٹھا رہے، گاڑیوں کے اندر ڈال رہے تحریک انصاف کے لوگ اور صوبہ بدر کر رہے۔ تو یہ جو ہے نا یہ اس ایک طرح سے جو ہے وہ بدنامی ہو رہی ہے گلگت بلتستان کی۔ گلگت بلتستان دیکھیں کس چیز پر مشہور ہے دنیا کے اندر؟ مہمان نوازی پر۔ پاکستانی جو ہے نا وہ دنیا کے اندر مہمان نوازی پر یہ یاد رکھے مشہور ہے پوری دنیا کے اندر، چاہے آپ کراچی تا خیبر چلے جائیں یا جو ہے نا پنجاب تا گلگت بلتستان کسی بھی جگہ پر چلے جائیں، پورے پاکستان آپ گھوم لے، آپ کسی اور ملک سے آ جائے، مطلب آپ جو ہے نا وہ کوئی انگریز پاکستان آ جائے، لوگ ان سے 1 روپے نہیں لیتے، لوگ انہیں کھانا فراہم کرتے ہیں، گھروں سے کھانا باہر نکال کر مطلب انہیں دیتے، ان کی مہمان نوازی کرتے ہیں۔ پاکستان کی مہمان نوازی کے اوپر پوری دنیا کے اندر مشہور ہے۔ بے پناہ انگریز اس کا مطلب وہ بولتا ثبوت دیتے ہیں کہ ہاں ہم جب پاکستان گئے تو ہمیں جو ہے وہاں بے پناہ جو ہے وہ مطلب ایک فرینڈلی ماحول دیا گیا، اور لوگ نے ہمیں کھانے کے لیے پوچھا، ہمیں جو ہے نا رہنے کے لیے پوچھا، وہاں لوگوں نے فری ہمیں کھانا دیا، ہوٹلوں سے فری دیا، گھروں سے فری دیا۔ اور آپ اس تمام تر چیزوں پر آپ مطلب جو ہے انڈین کرکٹرز کی انٹرویوز دیکھ لیں۔ انڈین کرکٹرز جب پاکستان آئے تھے نا تو پرانے کرکٹرز آج بھی یہ کہتے تھے کہ ہمارا سب سے یادگار ٹرپ جو ہے وہ پاکستان کا ٹرپ تھا۔ تو عوام جو ہے نا وہ قدر کرتی ہے، چاہے وہ کسی بھی ملک سے ہو، پاکستانی عوام جو ہے نا مہمان نوازی میں دنیا کی قدر کرتی ہے، لیکن انہوں نے اس مہمان نوازی کے تہذیب کو اڑا کر رکھ دیا۔ ان کی ناقص پالیسی نے پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا، پاکستانی عوام کو ان لوگوں نے ڈی گریڈ کر رکھا ہے، نچلے درجے کا شہری بنا دیا ہے، اور اب جو مہمان نوازی کی تہذیب ہے نا اس کا بھی گلا گھونٹ دیا ان